बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं प्रोफेसर डॉक्टर जावेद इकबाल फारूकी और आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल हेल्थ एजुकेशन, एक ऐसा चैनल जो सेहत और शऊर को साथ लेकर चलता है। हम आज सीरीज की आखिरी किस्त पेश कर रहे हैं जिसमें बात होगी मखसूस बीमारियों के लिए मुफीद ग़िज़ा, ख़ास तौर पर शुगर, ब्लड प्रेशर, जिसमें हाई ब्लड प्रेशर और लो ब्लड प्रेशर दोनों शामिल हैं, और दिल के अमराज। इन तीनों बीमारियों से लाखों पाकिस्तानी मुतासर हैं, हम ही जानते हैं, मगर ज़्यादातर को मालूम ही नहीं कि सही ग़िज़ा ही सबसे बड़ी दवा है। तो आज हम बात करेंगे इन तीन बीमारियों को। शुरू करते हैं पहली बीमारी ज़ियाबीतिस या शुगर के मरीजों के लिए ग़िज़ा से। ज़ियाबीतिस या शुगर के मरीजों के लिए मुफीद ग़िज़ाएँ कौन सी हैं? तो इसमें मैं अर्ज़ करूँगा कि चक्की का आटा, बाजरा, जौ, इसके साथ सब्ज़ पत्तों वाली सब्जियाँ, पालक, मेथी, सलाद, दालें, चने, लोबिया, इसके साथ साथ कम ग्लाइसेमिक इंडेक्स वाले फल जिस तरह की सेब, अमरूद, जामुन, और खुश्क मेवों में बादाम और अखरोट बग़ैर नमक के, ये शुगर के मरीज़ों के लिए निहायत मुफीद है। मैं फिर से दोहराता हूँ, चक्की का आटा, जौ, बाजरा, सब्ज़ पत्तों वाली सब्जियां जिनमें शामिल है पालक, मेथी, सलाद, इसके अलावा दालें, चने, लोबिया, कम ग्लाइसेमिक इंडेक्स वाले फल, सेब, अमरूद, जामुन, और बादाम, अखरोट बग़ैर नमक के। जिन चीज़ों से शुगर के मरीज़ों को परहेज़ करना चाहिए उनमें शामिल है सफ़ेद चीनी, सफ़ेद आटा, मीठे मशरूबात, बाज़ारी बेकरी आइटम्स, केक, बिस्किट, ज़्यादा चावल या मीठे फल जिस तरह की केला, आम, खरबूजा, इनसे अमूमी तौर पे शुगर के मरीज़ों को परहेज़ करना चाहिए। मेरा मशवरा होगा कि अगर सुबह नाश्ता पराठे और चाय से हो रहा है तो शुगर लेवल पूरा दिन ख़राब रहेगा। इसकी जगह आप ऑमलेट खाएं, चक्की की रोटी लें और सादा लस्सी पिएं, ये आपके लिए एक बेहतरीन नाश्ता होगा। अब आते हैं हाई ब्लड प्रेशर के मरीजों के लिए ग़िज़ा पे। तो वो मरीज़ जिनका ब्लड प्रेशर ज़्यादा रहता है और वो ख़ासतौर पे वो जो गोलियों पे भी कंट्रोल नहीं रहता, उनके लिए मुफीद ग़िज़ाओं में शामिल है केला लेकिन एतदाल में, टमाटर, पालक, दही, दालें, कद्दू, तोरी, कम नमक वाली खुराक, हर्बल चाय, जैतून का तेल और खुश्क मेवे बग़ैर नमक के। मैं फिर से दोहराता हूँ, हाई ब्लड प्रेशर के मरीज़ों के लिए बेहतर ग़िज़ाएँ, मुफीद ग़िज़ाओं में शामिल है केला, लेकिन वो भी एतदाल में, इस तरह टमाटर, पालक, कद्दू, तोरी, दही और दालें, कम नमक वाली खुराक, हर्बल टी, इसके अलावा ऑयल में जैतून का तेल और खुश्क मेवे बग़ैर नमक के। जिन चीज़ों से, जिन खुराकों से ऐसे मरीज़ों को परहेज़ करना चाहिए जिनका ब्लड प्रेशर ज़्यादा रहता है, उसमें शामिल है ज़्यादा नमक, अचार, चिप्स, इनसे परहेज़ करें। बाज़ारी फास्ट फूड से परहेज़ करें, बेहतर होगा। जो एनर्जी ड्रिंक्स या जो सोडा वाटर की बोतलें हैं, इनसे परहेज़ करें। और इसके अलावा लाल गोश्त या चिकनाई वाली मुरगन ग़िज़ाओं से परहेज़ करना चाहिए। मसलन अगर रोज़ाना सालन में नमक ज़्यादा डाला जा रहा है तो
دوا کے باوجود بھی بلڈ پریشر قابو میں نہیں آئے گا، لہٰذا نمک کو کم کرنا دوا سے بھی زیادہ ضروری ہے۔ اب آتے ہیں دل کے مریضوں کی غذا کے لیے بارے میں۔ وہ مریض جن کو دل کی بیماری ہے ان کے لیے مفید غذاؤں میں شامل ہے اومیگا 3 فیٹی ایسڈ، یعنی مچھلی، اخروٹ، زیتون کا تیل، مختلف قسم کی سبزیاں، دالیں، پھلوں میں سیب، بیری، انگور اور ہائی فائبر اناج جو کہ جو، اوٹس اور چکی کا آٹا شامل ہے۔ میں پھر سے ریپیٹ کرتا ہوں، وہ مریض جو کہ دل کے عارضے میں مبتلا ہوتے ہیں ان کے لیے جو مفید غذائیں ہیں ان میں شامل ہیں اومیگا 3 فیٹی ایسڈز جو کہ مچھلی اور اخروٹ میں زیادہ پایا جاتا ہے، زیتون کا تیل، سبزیاں، دالیں، پھلوں میں سیب، بیری اور انگور، اور ہائی فائبر اناج جو کہ جو، اوٹس اور چکی کا آٹا جس میں شامل ہے۔ جن خوراکوں سے پرہیز کرنا چاہیے ان میں شامل ہے دیسی گھی، مکھن، تلی ہوئی چیزیں۔ ان چیزوں سے ان مریضوں کو پرہیز کرنا چاہیے جن کو دل کا عارضہ ہو۔ اس کے علاوہ کولڈ ڈرنکس، بیکری آپشنز یہ بھی کم کھانی چاہیے۔ بیکری آئٹمز چاہے بسکٹس، اس میں سموسے وغیرہ شامل ہیں، اس میں پیٹیز شامل ہیں، ان کے استعمال کرنا چاہیے، ان سے پرہیز کرنا چاہیے، ان کے استعمال نہ ہونے کے برابر ہونا چاہیے۔ اس کے علاوہ انڈے کی زردی اور لال گوشت سے بھی پرہیز کرنا چاہیے۔ بازاری سموسے، پکوڑے، ان سے بھی پرہیز کرنا چاہیے۔ مثلاً اگر ایک مثال دیتا ہوں، دل کے مریض اگر ناشتہ انڈے اور پراٹھے سے کرتے ہیں تو یہ نقصان دہ ہے۔ اگر یہ اس کی جگہ یہ جو کا دلیا، ابلی سبزی اور گرین ٹی لیں تو یہ دل کے عارضے میں مبتلا مریضوں کے لیے ایک بہترین ناشتہ ہو سکتا ہے۔ ناظرین یاد رکھیں، صحت مند غذا صرف علاج نہیں، یہ طرز زندگی ہے۔ میں پھر دہراتا ہوں، صحت مند غذا صرف علاج نہیں، یہ طرز زندگی ہے۔ آپ چاہے یہ ذیابیطس کے مریض ہیں، بلڈ پریشر کے مریض ہیں یا دل کے مریض ہیں، اگر غذا آپ کی ٹھیک ہوگی تو دوا کی مقدار کم چاہیے ہوگی اور زندگی زیادہ پرسکون، طویل اور باعزت ہو جائے گی۔ ناظرین، اس پوری سیریز کا مقصد یہی تھا کہ میں آپ کو سادہ، سستی اور حقیقت پر مبنی غذائی معلومات فراہم کروں۔ اگر آپ نے یہ قسطیں پسند کی ہیں تو ویڈیو کو لائک کریں، دوسروں کے ساتھ شیئر کریں، کمنٹس میں اپنی رائے دیں اور میرے چینل ہیلتھ ایجوکیشن کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ میں ڈاکٹر فاروقی آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ دعا ہے اللہ آپ سب کو صحت مند، توانا اور باشعور رکھے۔ آمین۔ اللہ حافظ۔